যারা ভিডিওটি দেখছেন এখনো সাবস্ক্রাইব করেননি তারা এখনই সাবস্ক্রাইব করুন আমজেদ টপ मीडिया चैनल के। मैं बहुत शॉर्ट में आप लोगों के सामने अपनी बातें रखना चाहता हूँ। আপনারা বুঝতে পারছেন তো আমি যদি উর্দু বলবো अल्हम्दुलिल्लाह। परवरदिगार खुदावंद करीम हदीस कुदसी में फरमा रहा है लौला का लिमा खलक़तुल अफलाक। ए मेरे नबी अगर आप ना होते तो हम इस पृथ्वी को पैदा ही नहीं करते। आपने देखा कि मेरे नबी के जिक्र का मौजज़ा क्या है। आज जमियतुल उलमा हिंद ने जो ये प्रोग्राम किया है, मेरा नबी इस प्रोग्राम से राजी है। उसकी दलील यह है कि मौसम बदल गया। अल्लाह अपने नबी से कितनी मोहब्बत करता है। अल्लाह कुरान में फरमाता है वला सौफा युअतीका रब्बुका फतरज़ा। ऐ मेरे नबी हम आपको अनकरीब कुछ ऐसा अता करेंगे। वला सौफा युअतीका रब्बुका फतरज़ा कि आप अपने रब से राजी हो जाएं, आप मुझसे राजी हो जाएं। अब ये इतना बड़ा मजमा है मुसलमानों का, मैं एक एक मुसलमान से पूछूंगा। यहाँ नमाजी भी हैं, रोजादार भी हैं, हाजी भी हैं, ज़कात देने वाले भी हैं। एक एक नमाजी से पूछूंगा नमाज किस लिए पढ़ते हो। हर नमाजी कहेगा ताकि अल्लाह राजी हो जाए। हाजियों से पूछूंगा हज किस लिए जाते हो, क्या इसलिए कि अल्लाह राजी हो जाए। रोजादारों से पूछूंगा रोजा किस लिए रखते हो, क्या इसलिए कि अल्लाह राजी हो जाए। ज़कात देने वालों से पूछूंगा ज़कात किस लिए देते हो, क्या इसलिए कि अल्लाह राजी हो जाए। अब देखो मेरे नबी से अल्लाह कितनी मोहब्बत करता है। भाई सारा जहान ये चाहता है कि अल्लाह राजी हो जाए, अल्लाह चाहता है कि मोहम्मद राजी हो जाए। मेरा नबी जिसके सदक़े में अल्लाह ने कायनात को बनाया, एक बहुत बड़े ईसाई पादरी, ईसाइयों के फादर पादरी एक बहुत बड़े आलिम दीन के पास आए, अल्लामा सैयद हुसैन अल्लाह मकामा। और मौलाना सैयद हुसैन के पास आके कहने लगे कि मैं आपसे एक सवाल करना चाहता हूं। उन्होंने कहा क्या सवाल। कहा मैं सवाल करूंगा, आप जवाब देंगे और आपका जवाब ये तय करेगा कि आपके नबी मुस्तफा दादा अफजल हैं या हमारे नबी ईसा दादा अफजल हैं। तो मौलाना सैयद हुसैन ने कहा सवाल कीजिए। तो हमारे ईसाई भाई फादर ने सवाल किया कि मुझे ये बताइए, एक आदमी सो रहा हो, एक शख्स सो रहा हो और उसके बगल में बैठा एक शख्स जाग रहा हो और उसी रास्ते से अगर कोई मुसाफिर रास्ता भटक जाए तो मुसाफिर रास्ता किससे पूछेगा। तो मौलाना सैयद हुसैन ने कहा कि जागने वाले से रास्ता पूछेगा। वो ईसाई पादरी खड़े हो गए और कहने लगे बस अब ईसाइयत की जीत हुई, इस्लाम हार गया, साबित हो गया हमारे नबी ईसा दादा अफजल है। उसने कहा वो कैसे। कहा इसलिए कि जो सो रहे हैं वो आपके नबी मुस्तफा है और आप मुसलमानों के अकीदे के मुताबिक जो जाग रहे हैं चौथे आसमान पर वो हमारे नबी ईसा है। तो मुसाफिर भटकेगा तो जागने वाले से रास्ता पूछेगा। मौलाना सैयद हुसैन ने कहा कि बैठ जाइए, अभी आपने मेरा आधा जवाब सुना है, पूरा जवाब सुनते जाना। का पूरा जवाब क्या है। का सुनो। सोने वाला सो रहा था, जागने वाला जाग रहा था, मुसाफिर भटका और भटक के रास्ता पूछा कि ऐ जागने वाले बता के रास्ता किधर है। तो जागने वाले ने कहा ऐ मुसाफिर हाँ तू भी आकर मेरे साथ बैठ जा, मैं भी तो इसी इंतजार में हूं कि कब सोने वाला उठे तो रास्ता बताए। मेरा नबी वो है कि जिसे अल्लाह ने भेजा तो रहमत लिल मुस्लिमीन बन के बना के नहीं, रहमत लिल आलमीन बनाकर भेजा। हर धर्म का आदमी मेरे नबी को चाहता है। महेंद्र सिंह बेदी कहते हैं इश्क हो जाए किसी से कोई चारा तो नहीं, अरे सिर्फ मुस्लिम पे मोहम्मद का इजारा तो नहीं। मोहम्मद
ساری کائنات کے لیے رحمت ہے. بس 2 منٹ ختم کر رہا ہوں اپنی گفتگو. سنیے, ہمارا ہندو جو ہے, ہندو بھائی, ہندو سماج, وہ ہمارے نبی سے محبت کرتا ہے. میں آپ کو شعر سناتا ہوں. ایک ہندو مہاراجا کال کا پرشاد, وہ کہتے ہیں, آپ جانتے ہیں عربی میں جوتے کو کیا کہتے ہیں؟ عربی میں جوتے کو کہتے ہیں نالین. جوتا جو ہم پہنتے ہیں اس کو کیا کہتے ہیں؟ نالین. ذہن میں رکھیے گا. وہ ہندو شاعر مہاراجا کال کا پرشاد کہتے ہیں, گر شرق سے ہو غرب تلک مال کا انبار. وہ کہتے ہیں مشرق سے لے کر مغرب تک اگر پیسوں کا, ڈالروں کا, دولت کا انبار لگا دیا جائے, گردوں سے زمین تک ہو اگر درہم و دینار, اگر آسمان سے زمین تک درہم و دینار بچھا دیا جائے, سجا دیا جائے, وہ کہتے ہیں گر شرق سے ہو غرب تلک مال کا انبار, گردوں سے زمین تک ہو اگر درہم و دینار, ہر بحر اگر در بنے, پارس بنے کوہسار, اور ایک طرف ہوگے میرے احمد مختار. وہ کہتا ہے ساری کائنات کی دولت ایک طرف ہو اور ایک طرف مصطفیٰ ہو. وہ کہتا ہے گر کال کا پرشاد کا قابو ہو تو کیا لے, ارے سب چھوڑ کے نالین محمد کو اٹھا لے. ہمارا ہندو بھائی کہہ رہا ہے کہ میں تمام دنیا کی دولت کو ٹھوکر مار دوں گا اگر مجھے مصطفیٰ کے جوتوں کی خاک مل جائے. لہذا میں اپنے ہندوستان کی حکومت سے یہ اپیل کرتا ہوں کہ دیکھیے, ہم مسلمان اپنے نبی سے جتنی محبت کرتے ہیں ہم اپنے دیش سے بھی اتنی محبت کرتے ہیں. اس لیے کہ ہمیں دیش سے محبت کرنا, ہمارے نبی نے بتایا کہ دیش سے محبت کرنا ایمان کا حصہ ہے. اگر آپ کو شک ہو تو جس طرح ہمارے سرحد میں, ہمارے آرمی فورس میں راجپوتانہ ریجیمنٹ ہے, جس طرح سکھ ریجیمنٹ ہے, آپ ایک مسلم ریجیمنٹ بنائیے. اگر ہم اپنی خون نہ بہا دیں اپنے وطن کی حفاظت کے لیے, ہم بس میں نے ختم کر دیا, ہم اپنے دھرتی کے لیے, اپنی دیش کے لیے اپنے خون کا قطرہ قطرہ نچھاور کرنا جانتے ہیں. اس لیے کہ یہ ہمارے نبی نے بتایا ہے. ہمارے نبی کو ہندوستان سے ٹھنڈی ہوا آتی تھی. یہ وہ ہندوستان ہے جہاں خواجہ آئے, جہاں وارث آئے, جہاں نبی کی اولادیں آئیں. میرے نبی کی اولادوں نے, اولیاء کرام نے ہندوستان کو گلے سے لگایا ہے. لہذا ہم نہ تو نبی کی توہین برداشت کر سکتے ہیں, نہ اپنے دیش کے خلاف کوئی بات برداشت کر سکتے ہیں. لہذا ہماری حکومت سے گزارش ہے کہ جس نے بھی نبی کی شان میں توہین کی ہے آپ اس کو سخت سزا دیں. اور ہم مسلمان یہ بھی اعلان کرتے ہیں کہ اگر ہمارے درمیان میں سے کوئی دوسرے کے بھگوان کا اپنا اپمان کرتا ہے, کوئی دوسرے کے دیوی دیوتا کا اپمان کرتا ہے, ہم اس کے بھی خلاف ہیں. اس لیے کہ ہمارا اسلام یہ نہیں سکھاتا کہ کسی دوسرے کے بھگوان کو برا کہو, کسی دوسرے کے خدا کو برا کہو. انہی باتوں کے ساتھ میں اپنی گفتگو ختم کرتا ہوں. 2 شعر اپنے نبی کی شان میں پڑھ رہا ہوں, ختم کرتا ہوں. شاعر کہتا ہے, شعر میں آپ کے شایان کہاں سے لاؤں, شعر میں آپ کے شایان کہاں سے لاؤں, میں خدا ون سا قلمدان کہاں سے لاؤں. ارے لوگ کہتے ہیں لکھوں نعت رسول اکرم, میں بھلا دوسرا قرآن کہاں سے لاؤں. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.